औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बि इश्रह लिस सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज की वीडियो दुरूद तुंजीना से मुतालिक है। आपने सुना होगा दुरूद तुंजीना फ़लाँ मकसद के लिए पढ़ें, फ़लाँ मकसद के लिए पढ़ें, फ़लाँ मकसद के लिए पढ़ें तो मकसद हल हो जाता है। माशाल्लाह से ये दुरूद तुंजीना बहुत स्ट्रॉन्ग दुरूद पाक है और इसके अलग अलग इसकी के साथ इसको पढ़ने से इसके अलग अलग तरह से इसका असर होता है। तो आप इसको जब भी आप दुरूद पाक को, बल्कि दुरूद पाक क्या, कोई भी विर्द आप करते हैं, कोई भी जिक्र आप करते हैं, जितना यकीन के साथ उसको करेंगे उतनी जल्दी इफ़ेक्ट होगा। और दुरूद तुंजीना तो कहते हैं कि जब बिल्कुल एंड स्टेज आ जाती है तो आप दुरूद तुंजीना का ख़त्म करवाएं तो उससे बड़ी जल्दी इफाका होगा। इसका सबसे जो ज़बरदस्त इसकी अमाउंट है पढ़ने की, वो 1000 टाइम्स पढ़ते हैं और ये इसको 1000 टाइम्स दुरूद तुंजीना पढ़ें और इंशाल्लाह अपना जो भी मकसद आपका होगा, आप देखिएगा कि वो यूं मिनटों में आपका मसला हल होगा। कोई बहुत सख्त किस्म की परेशानी आ जाती है, जैसे एकदम से मैंने खुद देखा है, मैंने बल्कि वो उनकी मजालिस अटेंड भी की हैं। हमारे एक ऐसा था, हमारे वो फ्रेंड्स थी, तो उनका बच्चा कोई अगवा कर लिया था, किसी को दुश्मनी थी उनकी ना, काफ़ी वो इस तरह के वडेरा टाइप लोग थे, तो उनका बच्चे को किसी ने अगवा कर लिया था और वो बच्चे को उन्होंने उसके लिए फ़ौरन वो माशाल्लाह से बड़ी रिलीजियस किस्म की फैमिली थी और उन्होंने फ़ौरन दुरूद तुंजीना का ख़त्म करवाया और 1000 टाइम्स दुरूद तुंजीना करवाया और यकीन करिए वो दुरूद तुंजीना का ख़त्म अभी वो करवा रहे थे, दुआ शुआ हो रही थी और उसी दौरान में उनका बच्चा जो है ना, वो पता चल गया कि बच्चा घर आ रहा, बच्चे को वो लेके आ रहे थे 3 दिन वो लेने के लिए, मतलब वो अगवा करने वाले थे, उनके साथ कोई उनकी चल रही थी बात और ऐसे ड्रामेटिकल तरीके से वो बच्चा आया कि कोई एक ज़रा सा भी, ना तो उनको कोई किसी किस्म का तावान देना पड़ा, ना उनको कोई किसी किस्म का बच्चे को कोई तकलीफ हुई। बिल्कुल ऐसे जैसे मक्खन से बाल निकल आता है उस तरह, बिल्कुल सुकून से, बिल्कुल आराम से बच्चा जो है वो घर आ गया। इसी किस्म की ख़ास ज़बरदस्त किस्म की परेशानी जब होती है तो उसमें आप दुरूद तुंजीना का ख़त्म करवाएं। अगर छोटी परेशानी है तो भी आप उसको करें, आप अकेले पढ़ लें। अगर कोई बड़ी परेशानी है तो 3 4 5 ख़वातीन 7 ख़वातीन मिल के उसको पढ़ लें और वो ज़्यादा से ज़्यादा एक तस्वीर सबके हिस्से में आएगी। 10 ख़वातीन अगर होंगी तो एक तस्वीर सबके हिस्से में आएगी। तो उस तरह से आप 1000 दफ़ा एक ही सिटिंग में अगर आप उसको ख़त्म करवाते हैं तो ये तो बहुत पावरफुल है और बहुत इफ़ेक्टिव है और आज़मूदा है मेरा, अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी अब मैं डिफरेंट इसकी अमाउंट्स का बताती हूँ कि कैसे कैसे आप करेंगे तो क्या क्या इसका होगा। ये मैंने इसको लिखा है, इसका पहला इसका मैं बताती हूँ इसका कि आपने कैसे पढ़ना है। फर्स्ट इसका, क्योंकि इसके 2 3 4 फॉर्मेट्स मैंने बनाए हैं तो वो आपको बताती हूँ कि पहला तरीका इसका क्या है। इसमें आपने किसी भी शादी वगैरह के लिए, अगर कोई शादी किसी की नहीं हो रही है या कुछ उसमें रुकावटें आ रही हैं या कोई और मसले मसाइल हो रहे हैं ख़ास तौर से शादी के लिए, तो आप फजर की जो फ़र्ज और सुन्नत है उनके दरमियान में आपने 100 दुरूद तुंजीना पढ़ना है और उसके बाद इसी तरह से इशा के बाद 100 दफ़ा दुरूद तुंजीना पढ़ना है और इसको कंटिन्यू रखें। इंशाल्लाह हो सकता है कि विदिन वन वीक, विदिन 2 वीक, विदिन 3 वीक आपको इसका जो इंशाल्लाह कोई बहुत खूबसूरत और बहुत बेहतरीन किस्म का रिश्ता जो है ना आ जाएगा। और ये भी बहुत मुजर्रब है शादी के लिए ख़ास तौर से। तो वो लोग जो मैसेज करते हैं कि हमारी शादी का मसला है तो वो ज़रूर इसको नोट कर लें कि फजर की सुन्नत और फ़र्ज के दरमियान में 100 दफ़ा और इशा के बाद 100 दफ़ा, दिन में 2 दफ़ा आपने पढ़ना है दुरूद तुंजीना और इंशाल्लाह देखिए कि कितनी जल्दी इसका जो है ना फ़र्क पड़ेगा। दुरूद तुंजीना पढ़े, पहले 11 दफ़ा दुरूद पाक और उसके बाद दरमियान में दुरूद तुंजीना 100 दफ़ा, फिर 11 दफ़ा दुरूद पाक और उसके बाद फिर दुआ मांग लो। क्योंकि कोई भी दुआ, मैं हमेशा ये बताती हूँ आपको कि कोई भी दुआ जब हम दुरूद पाक के रैपर में लपेट के तो अल्लाह ताला तक पहुँचाते हैं तो वो दुआ जो है फ़ौरन कबूल होती है। क्योंकि दरूद तो अल्लाह पाक ने कबूल करना ही करना है, वो चाहे आप बख्शें ना बख्शें, आपके मुंह से निकलता है तो कबूलियत के लिए चला जाता है। तो जब आगे भी दरूद पाक होगा, पीछे भी दरूद पाक होगा, तो दरमियान वाली चीज़ को अल्लाह ताला ये तो नहीं करेंगे ना कि उसको बाहर निकाल के फेंक, और पहले भी उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, जो बाद में है उसको भी एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इसलिए इसकी गारंटी होती है
کہ اگر آپ کا درود پاک کے ساتھ کوئی دعا مانگتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی ضرور قبولیت کا شرف حاصل کرتی ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ فجر کی ہی سنت اور فرض کے درمیان میں 21 مرتبہ درود تنجینہ پڑھنا ہے آپ نے، اور اس کے بعد بھی اسی طرح سے اول آخر درود پاک جتنا بھی آپ پڑھ لیں، 3 دفعہ، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ، تو درود پاک پڑھ کے درمیان میں 21 دفعہ درود تنجینہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ دعا مانگے اور انشاءاللہ تعالیٰ العزیز وہ دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ یہ ہو گیا تیسرا طریقہ۔ پہلا والا میں نے آپ کو بتایا 1000 دفعہ درود تنجینہ، میں نے بتایا 100 دفعہ درود تنجینہ فجر اور عشاء کے ساتھ۔ تیسرا میں نے بتایا ہے کہ 21 دفعہ درود تنجینہ فجر کی سنت اور فرض کے درمیان میں۔ میرا ذاتی ہے اور اس کو میں نے اکیلی نے کیا تھا، اس کو 313 مرتبہ 3 دن کا یہ وظیفہ ہے، 313 مرتبہ ڈیلی کریں گے تو وہ 1000 دفعہ درود تنجینہ ہو جاتا ہے۔ کیونکہ میرے ساتھ ایسا تھا کہ مجھے میں پاکستان میں نہیں تھی، میں کہیں باہر تھی، تو وہاں پہ مجھے پاکستانی خواتین ملنا میرے لیے مشکل تھا، مسلم خواتین خاص طور سے ملنا میرے لیے مشکل تھا، تو میں جو ہے نا وہ خود اکیلی تھی، تو میں نے اکیلے ہی اس کو 3 دن کے لیے کر لیا تھا۔ 313 دفعہ درود تنجینہ ایک دن پڑھا تھا، 313 ایک دن اور 313 ایک دن، اور سب سے بیسٹ میں نے اس کا یہی بنایا تھا کہ جمعہ ہفتہ اور اتوار کر لیا تھا۔ آپ جمعرات جمعہ ہفتہ کر لیں یا آپ بدھ جمعرات جمعہ کر لیں، تو اس طرح سے بھی 3 دن لگاتار آپ نے ایک ہی ٹائم کے اوپر۔ اور اسی طرح سے کوئی بھی کسی قسم کی پریشانی آپ کو آتی ہے، بیماری ہے، دکھ ہے، غم ہے، ٹینشن ہے، بچوں کی کامیابی کے لیے ہے، شادی کے لیے ہے، اور بچوں کی اولاد کے پیدا ہونے کے لیے، کسی بھی طرح کی پریشانی، قرض سے نجات کے لیے ہے، کسی سے قرض واپس لینا ہے تو اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں، یا آپ کو کوئی انٹرویو کے لیے جانا ہے تو وہاں پہ آپ اس سے پہلے دعا کر سکتے ہیں۔ ایون کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی آپ کی دعا ہے جو آپ کہتے ہیں کہ میری دعا پوری نہیں ہو رہی ہے، تو اس کے لیے خاص طور سے آپ جب بالکل ساری طرف سے جب آپ ہار جاتے ہیں اور درود تنجینہ کی طرف جب آپ آتے ہیں تو انشاءاللہ درود تنجینہ سے آپ ڈس اپوائنٹ نہیں ہوں گے۔ درود تنجینہ سے ضرور آپ کو فائدہ ہوگا اور آپ کی دعائیں انشاءاللہ قبول ہوں گی۔ اور اسی طرح سے اگر کوئی پیشنٹ ہے، جیسے ڈیلی روٹین میں شوگر کے پیشنٹس ہیں، ان کو آپ نے جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ ان کی شوگر کم کرنی ہے، شوگر بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہے، تو اپنی میڈیسن تو ساتھ میں جاری رکھیں، لیکن یہ ہے کہ ساتھ ساتھ اس کو پانی پہ دم کر کے 41 بار درود تنجینہ تو وہ پانی مریض کو پلاتے رہیں، پیشنٹ کو پلاتے رہیں۔ خود وہ پیشنٹ اگر پڑھ سکتا ہے تو پڑھ لے، اگر وہ خود نہیں پڑھ سکتا تو کوئی اس کا خیر خواہ ہے وہ درود تنجینہ پانی کے اوپر پڑھ کے تو وہ اس کو پانی پلاتے رہیں مریض کو نا۔ اسی طرح سے اگر درود تنجینہ کو اگر آپ اپنی روٹین میں لے لیتے ہیں کہ ڈیلی آپ نے اس کو ہر نماز کے بعد آپ نے 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، تو اس کے تو اپنے الگ سے فائدے ہوں گے درود تنجینہ کے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو درود تنجینہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیجئے، بہت آسان ہے، تقریباً میرا خیال ہے کہ 1 منٹ میں 5 سے 6 دفعہ پڑھا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو بھی بہت پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ پھر دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ اور کسی اور وظیفے کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔